इवनिंग व्यूअर्स, मैं फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात होगी क्योंकि आज पाकिस्तान में बजट जो एनुअल बजट है 2022 एंड 2023 30th ऑफ जून को हमारा फाइनेंशियल ईयर क्लोज होता है और 1st ऑफ जुलाई से लेके फिर 30th ऑफ जून 2023 तक हमारा नया फाइनेंशियल ईयर चलता है। वैसे तो बजट के हवाले से मतलब हम छोटे होते थे तो कहते जी बजट आ रहा है, बजट आ रहा है, तो पता नहीं ये महँगा होगा, कुछ चीज़ें महँगी होंगी, कुछ सस्ती होंगी। एक आ जाता था, लेकिन अब तो ख़ैर रोज़ बजट है और कोई ऐसा कोई उसकी वो चीज़ नहीं होती। लोग कहते थे जी अब सैलरीज़ में इंक्रीमेंट मिलेगा और इसके साथ पेंशनर्स जो होते थे वो भी एक्सपेक्ट करते थे, या बाकी बिज़नेस कम्युनिटी होती थी तो वो कोई टैक्स वैक्स में रिलीफ़ और ये सारा कुछ चलता था। खैर आज एक जो बजट है इस पे बात तो बिल्कुल करेंगे कि कितनी अमाउंट है, टोटल वॉल्यूम कितना है, इसमें हम जो हम बाकी जो इंटरेस्ट वगैरह पे करते हैं और जो लोन्स हमने पकड़े हुए उसमें से कितने पैसे हमने वापस करने हैं, किस-किस को रिलीफ है, किस-किस को नहीं है, ये भी डिस्कशन होगी। और एक इम्पोर्टेंट जो खबर है इसके हवाले से जिसमें इज़ाफ़ा हुआ है वो है डोंकीज़, यानी गधों की तादाद में पिछले 3 सालों से हर साल एक पिछले साल से यानी लास्ट ईयर से ये ईयर जो है तकरीबन 1 से डेढ़ या 2 लाख जो गधे हैं वो बढ़ रहे हैं मार्केट में। इसकी वजूहात समझने की कोशिश करेंगे और एक बात शुरू में कि ये किसी सिचुएशन के साथ प्लीज़ इसको ना जोड़ा जाए इस वीडियो को, ये एज़ अ डिस्क्लेमर जो है ये मैं बात कर रहा हूँ। खैर एनीवे डिटेल में बात करते हैं बजट के हवाले से और लाइटर मूड पे करेंगे यार। ये मुश्किल तकलीफें और ये तो चलता ही रहेगा क्योंकि ये तो फिलहाल ऐसा लग रहा है कि हम सबकी जो है ना ये जुड़ी हुई हैं चीज़ें, शायद ऐसा लग रहा है। महंगाई, पेट्रोल महंगा, बिजली नहीं, लोड शेडिंग, ये वो सारा। खैर डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे कहूँगा कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। अच्छा, बात हम कर रहे हैं बजट 2022 एंड 2023 के हवाले से। इस हवाले से बात हो रही है 9500 बिलियन रुपीस का ये बजट है, जिसमें से तकरीबन 4500 रुपीस जो है वो हम जो उधार लेके बैठे हुए हैं उसमें चले जाएंगे और जो बकाया अमाउंट बचती है तकरीबन 5500 रुपीस बिलियन रुपीस के आसपास, तो उसमें से फिर हमने गुजारा करना है। इसमें से 1600 यानी 1.6 ट्रिलियन रुपीस चले जाएंगे हमारे डिफेंस के, और जो बचते हैं अराउंड अबाउट 3200 के आसपास, तो उस पे फिर हमने पूरा मुल्क चलाना है। किस तरह? 220 मिलियन की जो पॉपुलेशन है इनको हमने पालना है और इसमें डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स भी करने हैं। इसमें जो लोड शेडिंग चल रही है इसके हवाले से भी इक़दामात करने हैं, आवाम को रिलीफ भी देना है, एजुकेशन के लिए भी काम करना है और साथ-साथ इसमें हेल्थ के ऊपर भी हमने पैसा लगाना है। अब एक चीज़ जो बड़ी हैरानकुन है कि हमारे हायर एजुकेशन के बजट को कम किया गया है अनफॉर्चुनेटली। एक जगह मैं पढ़ रहा था, कुछ दिन पहले की बात है कि बांग्लादेश अपनी एजुकेशन के ऊपर तकरीबन 15% पैसा लगा रहा है अपनी बजट का, और हम गालिबन 1 पॉइंट समथिंग जो है हम इसके ऊपर लगा रहे हैं, उसको भी हम कट डाउन कर रहे हैं कि शायद मज़ा नहीं आ रहा। उनका जो डिफेंस का बजट है दैट इज़ 6% के आसपास, लेकिन हमारा जो है दैट इज़ 25 टू 30% के आसपास। लोग 80% कहते हैं, लेकिन 80% नहीं है। लेकिन खैर एनीवे 80-25 भी बहुत ज़्यादा है, 25 से 30% अगर जाते हैं, जिन्हें मैं आपको बताया कि 5 साढ़े 5 हज़ार अरब रुपया है, कर्ज़ जाने के बाद जो बचते हैं, उसमें से फिर आप अगर 1600-1700 अरब इसमें डाल लेंगे, तो फिर क्या बचा? बल्कि ये 30 के आसपास 33% ये अमाउंट बनती है जो डिफेंस बजट से रिलेटेड है। अब वो लोग किस तरीके से ग्रो कर रहे हैं, तरक्की हो रही है वहाँ पे, लोगों के पास रोज़गार है, लोड शेडिंग इस तरह के मसाइल नहीं हैं, नई इंडस्ट्रीज़ लग रही हैं, ये सारा कुछ हो रहा है और ये इसके पीछे यकीनन
ایک اچھی ایجوکیشن کا رول ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں نے اپنی جو عیاشیوں والی چیزیں ہیں وہ ختم کی ہوئی ہیں، اپنے لوکل جو وہ چیزیں بنتی ہیں شاید اسی کے اوپر وہ اپنا گزارا کرتے ہیں۔ گاڑیاں غالباً اپنی جو ٹویوٹا شویٹا جو وہاں نارمل بنتی ہوگی، پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش سب میں بنتی ہیں، اسمبلنگ پلانٹس لگے ہوئے ہیں۔ ہمارے یہاں اسمبلنگ ہوتی ہے اور یہ باقی کنٹریز میں شاید پراپر گاڑیاں بنتی ہیں۔ تو خیر anyway، تو وہ ان چیزوں کے اوپر پیسہ نہیں لگاتے، ہم لگاتے ہیں اور پھر ادھار بھی لیتے ہیں، اور ادھار کے لیے ہم جاتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں یار تھوڑا سا ادھار دے دو نا، ہم تھوڑی سی عیاشی کر لیں۔ وہ کہتے ہیں یار تم لوگ عجیب قسم کے بے شرم قسم کے لوگ ہو، ادھار لے کے اور اسی پہ تم لوگوں نے اپنی عیاشیاں کرنی ہیں۔ اپنا پیسہ ہو چلو بندہ کر لیتا ہے سو کر لیتا ہے، ادھار کے پیسے پہ کون جائے گا کہ یار میں تو جا کے پب میں چلا جاؤں، یا میں تو جا کے یہ کر لوں وہ کر لوں۔ یہ ادھار کے پیسے نہیں ہوتا، وہ آپ اسی لیے لیتے ہیں جب آپ کی بہت زیادہ تنگی ہوتی ہے تو آپ لیتے ہیں اور اسے اپنا جو وہ مشکل ٹائم ہے اس کو گزارتے ہیں، اور پھر نارمل جو آپ کا سرکل ہے اس میں آپ آ جاتے ہیں۔ خیر ہم نے شاید یہ قسم اٹھائی ہوئی ہے کہ ہم نے نارملائز نہیں ہونا، ہم نے اسی طرح رہنا ہے۔ وہ بلکہ ایک کلپ میں دیکھ رہا تھا شہباز شریف صاحب کا کہ میں چلا گیا تو میں نے کہا یار بھائیو آپ نے ہماری بڑی مدد کی ہے، 75 ایئر سے آپ ہماری مدد کر رہے ہیں، تو بس تھوڑا سا اور ہاتھ پکڑ لیجئے گا کہ ہماری گڈی چلنے لگے تو پھر ہم آپ کو کہیں گے چلو جی ٹاٹا بائے بائے۔ تو اب یار وہ لوگ بھی تنگ آ گئے ہیں، مطلب آئی ایم ایف کا تو یہ کام ہے، وہ لون دیتا ہے اس کے اوپر مارک اپ چارج کرتا ہے اور آپ سے واپس لے لیتا ہے۔ وہ تو بینک ہے، اس کا تو کام یہی ہے، وہ آپ جائیں گے اس کے پاس وہ آپ کو پیسہ دے دے گا، اس کے لیے بھی ان کی اپنی کنڈیشنز ہوتی ہیں، پھر ہمیں وہ پوری کرتے ہوئے مطلب لازمی سی بات ہے تکلیف تو ہوتی ہے کہ آپ کو وہ کہے کہ یار یہ الیکٹریسٹی کو بڑھا دو، پیٹرولیم کی پرائسز بڑھا دو، کھانے پینے کی چیزوں کے اوپر نئے ٹیکسز لگا دو، اور بہت ساری چیزیں وہ کر دو۔ اب حکومت نے کچھ ایسی چیزیں کر رہے ہیں کہ جی مجھے 2-3 دن پہلے ایک فری لانس کام کرتے ہیں آئی ٹی کا بڑا زبردست قسم کا لڑکا ہے، میرے بھی کچھ دن پہلے ان سے ملاقات ہوئی تو اس نے مجھے کہا کہ فخر بھائی اس کے اوپر ٹیکس لگ رہا ہے، تو میں نے کہا لیٹ می چیک دیٹ کہ یار کیا سین ہے کیا نہیں ہے۔ تو آج وہ پٹاری کھولی گئی اور کہا گیا کہ وہ فری لانسرز کام کرتے ہیں، بہت محنت کرتے ہیں، امریکہ میں لوگوں کو چیزیں بنا کے دیتے ہیں، یو کے میں، یورپ میں، باقی دنیا میں، اور وہ اپنا جو ایک کام ہے وہ کر رہے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ٹیکس لگنا ہے، بالکل لگنا ہے سر، میں یہ کبھی نہیں کہوں گا کہ یار بغیر ٹیکس کے کوئی بھی دنیا کا ملک، وہ بڑا ملک ہو یا ہمارے جیسا کمزور جس کی اکانومی ہوتی ہے اس جیسا ملک ہو، تو وہاں پہ ٹیکسز کے بغیر کام نہیں چلتا۔ لیکن بات یہ ہوتی ہے کہ اس چیز کو کہ ابھی اس کو فلارش ہونا ہے، اس کو آگے بڑھنا ہے، اس انڈسٹری نے ایک انڈسٹری کی شیپ بننی ہے اس کی، تو جب وہ بن جائے گی بالکل آپ سر اس کے اوپر ٹیکسز لگائیں۔ اگر کوئی مطلب کوئی بھی ہے پیسے کما رہا ہے تو وہ ٹیکس دے گا اور دینا بھی چاہیے، وہ میں ہوں یا کوئی اور ایکس وائی زیڈ ہے، لیکن ابھی وہ انڈسٹری ٹوٹل پہنچی ہے ایکسکیوز می $6 بلین پہ۔ $6 بلین کی ہماری اینول اس کی جو ٹرن اوور ہے، ٹرن آؤٹ ہو رہا ہے، اماؤنٹ جو ہو رہی ہے دیٹ از $6 بلین۔ ابھی آپ اس کو تھوڑا سا اسٹیبلش ہونے دیں، اسٹیبلش ہو جائے اس کے بعد بالکل آپ ٹیکس لیں، آپ کسی بھی چیز پہ جہاں پہ لوگوں کی انکم ہے ان سے آپ پیسے لیں۔ ایک تو آپ پتہ نہیں گلے کو میرے کیا ہوا، ایک تو آپ پیسے لیں، سیکنڈلی آپ اس اماؤنٹ کو مطلب اپنے اللو تللو پہ نہ لگائیں، وہ لوگوں کے اوپر وہ پیسہ لگیں، اس کو اچھا روڈ انفراسٹرکچر مل جائے، اچھی اسٹیٹ آف دا آرٹ ان کو ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز مل جائیں۔ یہ نہیں ہے کہ مطلب ٹھیک ہے جی یہاں سے جی ہم نے تو 4 میں سے 4 GPA لے لیا لیکن کک کا نہیں پتا یہ والی ایجوکیشن سر بالکل نہیں چلے گی، اور اسی لیے نہیں چلے گی کہ ہم لوگ پھر باہر کی دنیا کو کمپیٹ نہیں کر سکتے، اور باہر کی دنیا میں مطلب ہندوستان سے بھی بہت سارے اسٹوڈنٹس نکلتے ہیں، امریکہ جاتے ہیں، لندن جاتے ہیں، یورپ کی مختلف یونیورسٹیز میں جاتے ہیں، یا پھر جابس کی کمپٹیشنز ہوتی ہیں، تو وہ پھر ہمارے والے ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اور اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ہمارا ایجوکیشن جو ہے ہم نے اس کو
जो जिस लेवल पे रखा हुआ है कि उसके फंड्स को हम कट डाउन करके और डिफेंस में 6% बढ़ा देते हैं। मैं ये नहीं कहता कि डिफेंस वाले कोई मिट्टी से पलते हैं, उनको भी बिल्कुल चाहिए, उनको खाना-पीना भी चाहिए, उनको वेपन भी चाहिए, लेकिन भाई एक हद मुकर्रर कर लो। ये नहीं है कि भई हमें तो बस ये चीज़ खरीदनी ही खरीदनी, ये वाला जहाज़ तो हमने लेना ही लेना है, ये वाला टैंक तो हमने लेना ही लेना है, ये वाली तोप तो हमने लेनी ही लेनी है। क्योंकि मुश्किल है, तो जब मुश्किल हालात कौम से आप कुर्बानी की तवक्को करते हैं और आप कहें कि आप सैक्रिफाइस करें, तो आप भी सैक्रिफाइस करें। हुकूमत के लोग भी सैक्रिफाइस करें। अगर वो मुझे कहते हैं कि भई आपके ऊपर बिजली का यूनिट मैं 40 या 50 रुपए चार्ज करूँगा, तो आप भी सरकार की बिजली को ना मतलब उस तरीके से इस्तेमाल करें। आप वहाँ पे एयर कंडीशनिंग का और बड़ी-बड़ी गाड़ियों में फिर ना आप छोड़ दें। आप नॉर्मल गाड़ियाँ इस्तेमाल करें, जो छोटी गाड़ियाँ आजकल 13-1400 सीसी, 1600 सीसी की जो आती है नॉर्मल पाकिस्तानी गाड़ियाँ, उसमें आप फिरें। आप ये बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ जो 10-10, 20-20, 30-30 करोड़ की आती है, उसमें ना फिरें। ठीक है? और दूसरी चीज़, फिर आपको उस तरीके से जी हर जगह प्लांट लगे हुए हैं एसी के, जो गालिबन पूरा का पूरा जो गाँव जितनी बिजली से चलता है, वो उससे एक प्लांट चलता है। तो ये सारी चीज़ें, ये इसके ऊपर आपको काबू और मुझे भी एज़ ए पाकिस्तानी मुझसे जो सैक्रिफ़ाइस मुझ पे तो आप टैक्स ठोक देंगे, पेट्रोल महँगा देंगे, बाकी खाने-पीने की चीज़ें महँगी देंगे। मैं तो उसी तरीके से कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ। ठीक है? मुझे अगर पहले ₹100 खर्चने थे, तो अब ₹200 आप मेरे जेब से निकाल रहे हैं, तो यकीनन मैं उसमें कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ। मैं बिजली चोरी नहीं करता। कोई ये नहीं कह सकता कि यार इसके किसी भी जगह जहाँ पे इसका कोई सेटअप है, इसका ऑफ़िस हो, इसका घर हो या कुछ भी हो, ये चीज़ नहीं। जो मैं इस्तेमाल करता हूँ, उसके मैं पैसे देता हूँ। टैक्स फाइलर हूँ फ्रॉम 6-7 इयर्स। अ, बाकायदा जो भी टैक्स बनता है मेरा, वो आता है। ट्रांज़ैक्शंस मेरी सारी बैंकिंग से है। मतलब कहने का ये मैं नहीं कहता कि मैं कोई फ़रिश्ता हो गया हूँ, नहीं, ऐसा नहीं है। कहने का मकसद सिर्फ़ ये है कि सर आप मुझसे तो माँगते हैं, मेरे जैसे और बहुत सारे पाकिस्तानियों से आप ये डिमांड करते हैं, बल्कि ज़बरदस्ती हमारे ऊपर चुरी रखते हैं। तो सर आप खुद भी मिफ्ताह इस्माइल साहब हो, शहबाज़ शरीफ साहब हो, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हो या जितने भी हमारे जो बड़े-बड़े लीडर्स हैं, जो ये कहानी हमें सुनाते हैं कि मुश्किल वक़्त है और ये गुज़र जाएगा, तो सर बिल्कुल सही है। हम भी आपके साथ खड़े हैं, बिल्कुल ठीक है। ये गुज़र जाएगा, यही कहानियाँ हमें साढ़े 3 साल इमरान खान साहब सुनाते रहे। अभी साल या होगा या 6 महीने होंगे इलेक्शन से पहले, या आप सुनाएँगे, फिर कोई नया आएगा। उसने फिर नई कहानियाँ मार्केट में लेके आनी है। बिलीव मी, उसने नई कहानियाँ, उसने भी ये नहीं कहना कि यार हाँ, ठीक है भई, देंगे हम कुर्बानी। अपने से शुरू करेंगे, फिर दूसरे से कहेंगे। होती भी यही है। जब मैं अगर लीड करता हूँ, मैं खुद नहीं देता, मैं खुद पीछे हूँ और अगलों से कहूँ शाबाश, शाबाश बेटा आगे हो। ना, इस तरह को ये ड्रामेबाज़ी होती है। ठीक है? ये नहीं चलती। कुछ टाइम के लिए चल जाती है, फिर आगे नहीं चलती। तो ये वाली सारी चीज़ें, और फिर इस बजट में सबसे जो मेन पॉइंट, मतलब जिसकी पिक्चर्स लगी हुई हैं, आपको नज़र आ रही हैं कि गधों की तादाद में इज़ाफ़ा हुआ है, और वो अभी पहले 55 यानी लाख थे, 5.5 मिलियन थे, फिर 5.6 मिलियन हुए, फिर 5.7 मिलियन हुए, और अब 2022-2023 का अभी जो इकोनॉमिक सर्वे आया है, ये जो नंबर है, ये टच कर गया 5.8 मिलियन डोंकीज इन आवर मार्केट। वैसे तो गधा बेचारा बड़ा एक मासूम, मैं कहता हूँ कि जानवर होता है, एनिमल होता है। आप उसके ऊपर मतलब बोझ लादते हैं, वो चल रहा होता है। कभी-कभार बहुत तंग करे तो लात मार देता है, लेकिन ओवरऑल जो है वो मतलब वो होता है। और एक वो डोंकी राजा भी था, बड़ा फ़ेमस रहा, पाकिस्तान में कोई फ़िल्म बनी थी। मैंने तो वो नहीं देखी, लेकिन उसके क्लिप्स हम देखते रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें सर गधों की तादाद में इज़ाफ़ा हो रहा है, लेकिन बाकी चीज़ों में होना ज़रूरी है। गधे तो पहले भी बहुत थे। ऐसा नहीं था कि गधों की हमारे पास कोई कमी थी। कोई 4 टाँगों वाले गधे, मतलब इसमें इज़ाफ़ा हुआ, लेकिन 2 टाँगों वाले भी शुक्र है कि हम उसमें भी सेल्फ सफिशिएंट है, उसमें खुद कफ़ील है हम उसके अंदर भी। बल्कि शायद जो हमारी ज़रूरत के गधे हमें चाहिए, उससे कहीं ज़्यादा हमारे पास मौजूद है। आप कहीं पे भी चले जाएँगे, किसी ऑफ़िस में जाएँगे, किसी मार्केट में जाएँगे, किसी रोड पे जाएँगे और किसी पब्लिक प्लेस में जाएँगे, तो आपको वहाँ पर उम
اور دوسرا تیسرا چوتھا گدھا آپ کو ملتا رہے گا. اور اس کے لیے یہ نہیں ہوتا کہ ویسے تو بیچارے گدھے کو ہم نے کچھ زیادہ بدنام کیا ہوا ہے, لیکن وہ حرکتوں کی وجہ سے, وہ 2 لیگس پہ چلنے والا جو ہے وہ گدھے ہمارے پاس کافی ہیں. کہیں پہ آپ چلے جائیں تو آپ حیران پریشان ہو جائیں گے کہ یار اتنی بڑی مطلب تعداد, اتنا بڑا نمبر ہم لوگوں کے پاس موجود ہے. صحیح لوگ بھی ہیں, لیکن موسٹلی آپ کو اسی طریقے سے چیزیں نظر آتی ہیں. تو ان گدھوں کے اوپر بھی کنٹرول کی ضرورت ہے. چلے یہ والا گدھا بیچارہ تو معصوم ہوتا ہے. سر میں یہ نیچے والے کی بات کر رہا ہوں, آپ غلط نہ سمجھیے. وہ خان صاحب کی تصویر ویسے ہی اس کے ساتھ لگی ہوئی ہے, اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. میں نے بالکل شروع میں ڈسکلیمر کے طور پہ میں نے یہ بتا دیا, میرا بالکل کسی کا دل آزاری کرنے کا وہ نہیں ہے, نہ پہلے کی ہے. لیکن کیونکہ حکومت ان کی رہی تھی, اسی لیے یہ مطلب مقصد یہ ہے, میں نے کہا تھوڑا سا آپ کو کلیئر کر دوں, یہ نہ ہو کہ آپ کہیں. تو جو 2 پاؤں والے گدھے ہیں, 2 ٹانگوں سے چلنے والے, وہ بھی بہت ہے. ہر جگہ پہ آپ کہیں پہ بھی چلے جائیں گے پاکستان میں, وافر مقدار میں آپ کو ملیں گے. آپ ٹریول کر رہے ہیں, جہاز ابھی اترا نہیں ہوگا, لوگ پہلے ہی کھڑے ہو جائیں گے. اچھا وہ ٹیکسی کر رہا ہوگا, لوگ پتہ نہیں کیا کر رہے ہوں گے. اچھا اپنے جو لاگیج ہیں وہ اتارنا شروع کر دیں گے. ایئر ہوسٹس بیچاریاں وہ بتا رہی ہوں گی, اسٹیورڈ بتا رہے ہوں گے, بھائی ابھی رکنے تو دو, جہاز کو اس پہ برج پہ تو پہنچنے دو, ایئرپورٹ پہ رکنے دو. کہتے ہیں نہیں نہیں, ہم نے تو کڑکی سے توڑ کے نکلنا ہے بس, کیونکہ بھائی اتنے گھنٹے ہم جو بیٹھے تھے. یعنی یہ مثالیں ہیں, یہ چھوٹی چھوٹی مثالیں. آپ کو مارکیٹ میں آپ پارکنگ اس میں چلے جائیں, پارک کرنی ہے آپ نے کہیں گاڑی, کچھ بھی ہو جائے گا بھائی, آپ کی گاڑی کڑی ہوگی, اس کے ساتھ جوڑ کے مطلب اس کے فرنٹ پہ لگا دیں گے آپ کو بلاک کر کے. آپ ڈھونڈتے رہیں پھر اس کو کہ کیا ہے کیا نہیں ہے, بندہ ہے کہ بندہ نہیں ہے. اب کیا کریں بھائی, کس کو کہاں ڈھونڈے. خیر اینی وے, یہ چیزیں تھی. ابھی بجٹ تو پیش کر دیا گیا اس کی, کیونکہ اثرات تو خیر آپ کو 1 2 3 4 دنوں کے بعد. ویسے ہمیں شکر ہے مطلب خدا کا کہ ہمیں کوئی یہ جسے کہتے ہیں کہ وہ لیزینس نہیں آنے دیتی ہماری حکومتیں. ہمیں جسے کہتے ہیں بڑا ٹائٹ کر کے رکھتی ہے. وہ روز ہوتا ہے کہ آپ مارکیٹ جائیں گے تو آپ کو ہر چیز نئی پرائس پہ ملے گی, 1 دن پہلے جو آپ کو مل رہی تھی کوئی بھی چیز ہو. تو وہ تو مسئلہ نہیں ہے, لیکن پھر بھی ایک رکھ رکھاؤ ہوتا ہے, ایک طریقہ کار ہوتا ہے. تو اس وجہ سے میں نے کہا کہ یار اس پہ تھوڑی سی بات کیجیے. اور گدھے میرے لیے امپورٹنٹ ان دا سینس کہ پہلے ہی بہت ہے, تو اب کہہ رہے مزید بڑھ گئے. اب بڑھ گئے سو کیا کریں, بڑھتے ہی رہیں گے. لیکن اس میں کچھ تھوڑی سی کمی کی ضرورت ہے کہ ہم تھوڑے سے دوسری طرف جائیں. خیر اینی وے, we'll see you in another news update. تب تک کے لیے ٹیک کیئر, بائے بائے.